अस्सलाम वालेकुम। एक नई वीडियो के साथ और उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। दुआ भी यही कि अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें। 4 दिन का वक्फा पड़ गया है वीडियो अपलोड करने में, वीडियो बनाने में, लेकिन मैं कौन सा इतना बड़ा यूट्यूबर हूँ कि अगर मुझे इतना वक्फा मेरे वीडियो अपलोड करने में लग जाए तो मेरा नुकसान हो जाएगा। और अक्सर ऐसा होता है। अब तो ईद की छुट्टियां थी, ईद की छुट्टियों में वो मसरूफियात थी और दूसरा गर्मी की वजह से बिल्कुल भी बाहर निकलने को दिल नहीं कर रहा था। आज ज़रा बाहर वो भी बाज़ार जाना पड़ा किसी काम की वजह से, तो अभी मैं बाज़ार से होके आया हूँ। तो मैंने कहा चलो अभी एक वीडियो अपलोड कर लेता हूँ। और मेरी ये है कि ना वीडियो मैं बनाता यहाँ पे हूँ, लेकिन उससे पहले ये पिछले दिनों में ये ईद गुज़री, बड़ी ईद, और उम्मीद है कि सबकी ईद अच्छी गुज़री होगी। अल्लाह ताला हम सब की कुर्बानियों को कबूल फरमाए, और जो लोग हज पे गए थे अल्लाह ताला उनके हज को कबूल फरमाए, उनकी कुर्बानियों को कबूल फरमाए, उनके जो उन्होंने जान माल वक़्त लगाया अल्लाह ताला उनको कबूल फरमाए। वहाँ उन्होंने कुर्बानी की होगी, अल्लाह ताला उनकी कुर्बानियों को कबूल फरमाए, उनके सफ़र को कबूल फरमाए। तो बात हो रही थी व्लॉग बनाने की। तो मेरे जो व्लॉग होते हैं वो गाँव के होते हैं, और मैं यहाँ पे सारी वीडियोस बनाता हूँ, चाहे एक दिन में 2 बना लूँ या 2 दिन में 2 बना लूँ, लेकिन मैं बनाता यहाँ पे हूँ। क्योंकि मैं ये मेरे पास यहाँ पे सिर्फ 2 दिन होते हैं, जुमा हफ्ता। बाकी मेरे जो 5-6 दिन होते हैं, वो जो 5 दिन होते हैं वो मेरे लाहौर में गुजरते हैं। बस रोज़ी रोटी के लिए बंदा कभी किस दर पे कभी किस दर पे घूम रहा होता है। तो मेरे भी जॉब की वजह से 5 दिन मेरे लाहौर में और 2 दिन यहाँ गाँव में। लेकिन यहाँ लाहौर यहाँ से इतना दूर नहीं है। वो बाइक मैंने सिर्फ रखी इसलिए कि यहाँ से मैं लाहौर, लाहौर से गाँव तकरीबन 1.25 घंटा या 1.5 घंटा लगता है। तो मैं वीडियोस तो यहाँ पे बना लेता हूँ, लेकिन अपलोड फिर मैं लाहौर जा करता हूँ, क्योंकि वहाँ पे नेट की स्पीड भी अच्छी होती है, और ज़रा टाइम भी थोड़ा बहुत मिल जाता है कि वहाँ पे मैं अच्छे माहौल में वीडियो एडिट करके उसको अपलोड कर देता हूँ यूट्यूब पे। यहाँ पे मैं इसलिए नहीं करता, यहाँ पे एक तो नेट की वो स्पीड नहीं आ रही होती। अगर आप 6-7 मिनट की वीडियो अपलोड करते हो तो उस पर आपको अच्छा खासा टाइम लगता है। फिर आप उसको फेसबुक पेज पे लगाते हो तो उस पर भी आपको अच्छा खासा टाइम लगता है। तो फिर मैं यहाँ पे वीडियोस यहाँ पे बना लेता हूँ, अपलोड मैंने फिर लाहौर जाकर करनी होती है। अगर पंजाब की गर्मी की बात की जाए, ईद का दिन, उसके बाद अभी तक इतनी शदीद गर्मी, और आज तो अखीर हो गई है, इतनी गर्म हवा, इतनी तेज़ तपश कि बंदे की तबीयत एक दिमाग टिकाने लग जाता है एक दफ़ा। मैं अभी बाज़ार से होकर आ रहा था, अच्छी खासी गर्मी लग रही थी। वो यहाँ पे सामने जहाँ से हमारे गांव की तरफ एंट्री होती है, वहाँ पे जूस वाला बैठा हुआ था, गन्ने का जूस वाला। वहाँ पे मैंने आके बैठा, थोड़ा मैं रिलैक्स हुआ, जूस पिया। बाज़ार इतना दूर नहीं है, ये तकरीबन कोई 3 किलोमीटर के फासले पे, 3-3.5 किलोमीटर के फासले पे है। लेकिन वो गर्म हवा की वजह से मुझे प्यास बड़ी शदीद लगी थी। फिर मैंने वहाँ बाइक खड़ी की, जूस पिया गन्ने का। फिर मैंने यहाँ से मैंने टर्न लिया। मैं कहा चलो अभी मौका है, टाइम भी है, मौसम भी ज़रा गुजारे हाल हो गया, तो मैं एक व्लॉग बना लेता हूँ। लेकिन ईद से कुछ टाइम पहले मौसम अच्छा खासा हो गया था। रात को आप यकीन नहीं करिए, रात इतनी ठंडी हो जाती थी कि जो लोग बाहर सैन में सोते थे ना, और कमरे भी मैं इजीली सो जाता था, और बिल्कुल पंखे की आवाज़ अच्छी खासी ठंडी लगती थी। बाहर जो लोग सैन में सोते थे, मैंने जब अक्सर रात को अगर आप उठते हो तो मैंने देखा उन्होंने बड़ी बड़ी चादरें ली होती है, इतना मौसम ठंडा हो गया था। लेकिन जैसे ही ईद की एंट्री हुई उसके बाद मौसम ज़रा गर्म हो गया, और आज भी अच्छा खासा गर्म है। और अब भी तो 3-4 महीने हैं गर्मी के, इस गर्मी को बर्दाश्त करने में। चलो ये अल्लाह ताला की कुदरत है, अल्लाह ताला का निज़ाम ही है। सर्दी भी होती है, वो भी इंसान बर्दाश्त कर लेता है, गर्मी है वो भी बर्दाश्त कर लेंगे। और जो मेरा मकसद था वीडियो बनाने का, वो ये आप देख सकते हैं। मेन मुल्तान रोड यहाँ से गुजर रहा है, और तकरीबन 1.25 किलोमीटर के फासले पर हमारा गांव आता है अंदर की तरफ। हम इतने जल्दबाज और इतने बेसब्रे हैं कि अल्लाह ताला बस हमें हिदायत दे। लोग आ रहे हैं, जा रहे हैं, और बड़ी गाड़ियों का रश तो नहीं है क्योंकि छुट्टियां अभी तक चल रही है, और आज मेरा ख़्याल आज आखिरी छुट्टी है, तो उसके बाद फिर बड़ी गाड़ियों का अच्छा खासा रश हो जाएगा। लेकिन जो बाइकों का बहुत ज़्यादा रश है और छोटी गाड़ियों का इतना रश है कि मैं बता नहीं सकता। लेकिन ओवर स्पीडिंग, और अल्लाह माफ़ फरमाए, रोज़ हम इस चीज़ को देखते हैं कितने हादसा होते हैं, और जिसमें तकरीबन उसमें 90% जो गलती होती है इंसान की अपनी होती है। बाकी मौत अल्लाह ताला ने जैसे लिखी है वो तो आनी है। लेकिन
احتیاطی اور لاپرواہی ہم بہت زیادہ کرتے ہیں، کیونکہ اس روڈ پہ میرا آنا جانا ہوتا ہے۔ منڈے کو میں نے یہاں سے لاہور جانا ہوتا ہے، پھر جمعے کو میں نے اسی روڈ پہ واپس کی طرف آنا ہوتا ہے۔ وہ کہتے ہیں نا کہ نہ پہنچنے سے بہتر ہے بندہ لیٹ پہنچ جائے، لیکن جلد بازی بالکل نہیں کرنی چاہیے۔ اتنی اوور سپیڈنگ، اور زیادہ تر بائک والے تو میں کہتا ہوں وہ تو آخر میں بھی خود بائک چلاتا ہوں، لیکن شکر الحمدللہ اوور سپیڈنگ ون ویلنگ سے تو میری اپنی جان جاتی ہے، اور اوور سپیڈنگ سے بھی اگر میں زیادہ سپیڈ دوں کسی وقت پہ تو میرا خود جسم کامنا شروع کر دیتا ہے، تو میری نارمل سپیڈ ہوتی ہے آنے میں۔ یہ نہیں کہ میں کوئی بہت بڑا نیک بندہ ہوں، مجھے اپنی زندگی کی لالچ ہے، کیونکہ زندگی صرف ایک بار ملتی ہے، چاہے وہ کتنا مرضی نیک ہو، جتنا مرضی گناہ گار ہو، جو بندہ گیا وہ گیا۔ تو بندے کو اپنی زندگی سے پیار کرنا چاہیے، اور دوسروں کی زندگی سے پیار کرنا چاہیے۔ بعض لوگ ہوتے ہیں کہ خود تو موت کے منہ میں چلے جاتے ہیں، ساتھ میں پتہ نہیں کتنے بیچاروں کو ساتھ لے کے جاتے ہیں۔ تو اوور سپیڈنگ کا تو انجام موت ہی ہے، اور ون ویلنگ اور بائک والے زیادہ تر جو اوور سپیڈنگ اور یہ ون ویلنگ کرتے ہیں، میں کہتا ہوں اللہ تعالیٰ سے محفوظ فرمائے، کیونکہ کچھ ایسی چیزیں دیکھی ہیں یہ خاص طور پہ بائک والوں کو جب ان کا ایکسیڈنٹ وغیرہ ہوتا ہے تو آپ یقین کریں ان کی حالت دیکھنے والی نہیں ہوتی۔ اتنی وہ ایسی موت سے ہمیں پناہ مانگنی چاہیے، حادثاتی موت سے بندے کو تو ویسی توبہ استغفار کرنی چاہیے، بڑی بری موت ہوتی ہے۔ لیکن لوگ پھر بھی روزانہ اس چیز کو ہم دیکھتے ہیں، لیکن لوگ پھر بھی اس چیز سے سبق نہیں حاصل کرتے۔ کار والے کو پتہ نہیں کس چیز کی جلدی ہوتی ہے، پھر بائک والا، اور بائک والے میں نے دیکھا ہوتے کہ پیچھے لیڈیز بٹھائی ہوتی ہے، بچے بٹھائی ہوتے ہیں، لیکن اس نے فل سپیڈ کے ساتھ جا رہا ہوتا ہے، اس نے نہیں دیکھنا ہوتا ہے کہ یار آگے آبادی ہے یا رش ہے یا ٹریفک ہے یا مین ملتان روڈ ہے، یہاں پہ آپ اللہ معاف فرمائے اتنی ہیوی بڑی ٹریفک ہوتی ہے، کنٹینر وغیرہ، کہ اگر وہ آپ کو ایک ٹکر مار دے تو آپ بندے کا ویسے ہی بچنا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو جہاں پہ بندہ پہنچنا ہوتا ہے، اگر وہاں پہ 10 منٹ یا 20 منٹ یا آدھا گھنٹہ لیٹ پہنچ جائے وہ بہتر ہے، نہ پہنچنے سے تو وہ لیٹ پہنچنا بہتر ہے۔ تو اس چیز سے گریز کرے۔ اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو گاڑی دی ہے، بائک دی ہے، آپ کو بس دی ہے، ٹرک دیا ہے، تو اس چیز کا بالکل خیال رکھیں کہ اوور سپیڈنگ میں کہتا ہوں اس کا انجام موت ہے۔ تو ان چیزوں سے بچنا چاہیے، ایک اپنی وہ ٹریفک قوانین کا خیال رکھنا چاہیے۔ اور زیادہ تر جو بائک والے ہیں میں نے دیکھا کہ بائک کے ساتھ ہیلمٹ کو لٹکا دو دیتے ہیں، وہ کیا اگر لاہور میں کوئی وارڈن ہوتا ہے اس کو دھوکہ دینے کے لیے سر پہ تھوڑی دیر کے لیے رکھ لیتے ہیں، یا مین مقام پہ اگر موٹر وے والے ہوتے ہیں ان کو دھوکہ دینے کے لیے سر پہ رکھ لیتے ہیں، باقی وہ لٹکا کے لے کے جا رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ بالکل غلط ہے، اور میں نے جتنے بھی حادثات دیکھے ہیں یہ ہمارے گاؤں کے پاس، یہ مین یہاں پہ بعض اوقات بندہ ترس جاتا ہے کہ یہاں سے کوئی گاڑی کوئی بائک گزرے، لیکن یہاں پہ وہ سامنے ایک کٹ آتا ہے، وہاں پہ 2 بائکوں کا ایکسیڈنٹ ہوا ایک ہی سال میں، آپ یقین کریں دونوں کی ڈیتھ ہوئی۔ وہ کس وجہ سے؟ سر میں زیادہ چوٹ لگنے کی وجہ سے، باقی جسم ان کا ٹھیک، لیکن سر پہ ایک کا پیچھے کا جو پچھلا حصہ تھا وہ بڑا خطرناک لگا تھا، جس کی وجہ سے بیچارے کی موت ہوگی۔ اس کے 3 بچے بھی تھے، اور ایک کا یہ سارا منہ، وہ تو میں نے اللہ معاف فرمائے میں نے خود بھی دیکھا ہے، لیکن میں نے اس کی وہ لاش میں نے دیکھ لی تھی اس کی، لیکن اس کا چہرہ میں نے نہیں دیکھا۔ باقی دوست کھڑا ہوتا اس نے دیکھ لیا، میں نے کہا یار میرے سے نہیں دیکھا جانا، وہ اس کا یہ والا حصہ بالکل ڈیمیج ہو چکا تھا، جس کی وجہ سے باقی جسم اس کا ٹھیک تھا۔ وہ کوئی 20-22 سال کا نوجوان تھا۔ تو اس چیز کا بالکل خیال رکھے، ہیلمٹ کا ضرور استعمال کرے، یہ صرف دھوکہ دینے کے لیے تھوڑی دیر کے سر پہ نہ رکھے، سر پہ رکھے یہاں سے لاک کرے۔ باقی زندگی موت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ اور میں ولاگ زیادہ لمبا نہیں کروں گا، کیونکہ مجھے اچھی خاصی پیاس لگی تھی، وہاں پہ گنے کا جوس وہاں پہ ریڑھی کھڑی ہے، تو میں نے وہاں سے وہ جوس پیا، پھر مجھے تھوڑی ہمت ہوئی، میں نے کہا چلو آج کافی ٹائم کے بعد موقع مل رہا ہے ایک ولاگ بنا لیتا ہوں، تو میں نے ابھی ولاگ بنایا، اور اس کو میں زیادہ لمبا نہیں کروں گا، یہاں پہ میں اس کا اختتام کروں گا، کیونکہ ٹائم بھی بہت تھوڑا رہ گیا ہے مغرب کے اذان میں۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔